बहस मुबासा से आप हमेशा परहेज़ करें, बच के रहें। बहस मुबासा ना करें बल्कि गुफ्तगू करें, तबादला ख्याल करें। ये जो तबादला ख्याल है इसके अंदर नरमी होती है, इसके अंदर मोहब्बत होती है, इसके अंदर शाइस्तगी होती है, इसके अंदर एक दूसरे को समझाने की हमदर्दी होती है। तो इस तरह से एक दूसरे को समझाने की कोशिश करें, बहस ना करें। बहस मुबासा तकरार में बदलता है, तकरार झगड़े में बदलता है, और तकरार से हमेशा परहेज़ करें, बहस ना करें बिल्कुल भी, और एक दूसरे की पसंद के मुताबिक बात करें। फिर इसी तरह आप जो है शाइस्तगी के साथ हंसी मजाक के मौके पैदा किया करें। हंसी मजाक करें आप शाइस्तगी के साथ, इज़्ज़त नफ्स मजरू ना करें, लेकिन मजाक वही होता है कि जिससे आप एंजॉय करते हैं और आपका साथी भी एंजॉय करता है। वो मजाक नहीं होता कि जिससे आप तो एंजॉय करें लेकिन आपका साथी उसके अंदर अपनी हद तक महसूस करे और अपनी तौहीन महसूस करे। इसलिए हंसी मजाक भी शाइस्तगी के साथ अपने अंदर आप जारी रखा करें, और ये आपकी मोहब्बत में इजाफे का बायस बनेगा। फिर आप 15वां नुक्ता है कि अपने साथी को कभी नाअहल ना कहें, कभी नखट्टू ना कहें, कभी बेवकूफ़ और जाहिल और इस तरह के जो कलमात हैं वो आप अपने साथी के बारे में बयान ना करें। और बिल्कुल मतलब किसी की मौजूदगी में तो सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन आप तन्हाई में भी कभी इस तरह की बात ना करें। इसका नतीजा ये होगा कि ये ऐसा ज़ख्म है कि जो दिल पे लगता है और फिर सारी ज़िंदगी इस ज़ख्म को मुंदमिल होने में गुजर जाती है, लेकिन ये ज़ख्म मुंदमिल नहीं होता। इसलिए कभी ऐसी बात ना करें। और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि आपका मर्द या आपकी जो बीवी है उसके अंदर जो जज्बा है निस्वानियत का या मर्दानगी का, या उसकी जो मर्दाना ताकत जिसे कहते हैं, उसके अंदर अगर कोई कमी भी है तो उस पर आप उसको कभी तवज्जो ना दिलाएं, बल्कि उसकी खुराक का ख्याल करें और एक दूसरे की तरबियत का ख्याल करें। मेरा ख्याल है कि जितनी बात मैंने आपसे कह दी है इतनी काफ़ी है। फिर इसी तरह अपने साथी की छोटी छोटी कामयाबियों को एंजॉय करें, ख़ुद भी एंजॉय करें और दूसरे को भी आप मौका दें। और फिर आप देखें ज़रा कि उस पर जश्न मनाएं, उस पर आप कोई फंक्शन तरतीब दे दें। अच्छा, कोई बड़ा फंक्शन नहीं होता, छोटा मोटा फंक्शन भी हो सकता है। आप मिठाई का एक डब्बा ले आएँ, आप केक ले आएँ, आप घर के अंदर आप उसे बताएं कि भी आपने आपके इम्तिहान में अच्छे नंबर आए हैं और इसी तरह आपकी प्रमोशन हुई है, तो ये प्रमोशन को जश्न के तौर पे आप एंजॉय करें। तो ये जो चीज़ें होती हैं ये देर तक याद रहने वाली होती हैं और दूर तक साथ चलती हैं और ये मोहब्बत को बढ़ाती हैं। मिसाल के तौर पे आपको अपनी बीवी की तारीख़ पैदाइश याद है या आपको अपनी शादी की तारीख़ याद है, तो ऐन मौका पर जब आप शाम को घर वापस आएँ तो अपने साथ केक लेके आएँ और उसे बताएं कि भी आज आपकी हैप्पी बर्थडे है, आपका जन्मदिन है। तो सालगिरह मनाना कोई इस्लामी तरीका तो नहीं है, लेकिन बहरहाल इस खुशी को एंजॉय किया जा सकता है। फिर इसी तरह शादी के दिन की जो तारीख़ है, इस मौका पर भी कोई आप इस तरह का छोटा मोटा फंक्शन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप बच्चों की शादी की सालगिरह और बच्चों की पैदाइश के जन्मदिन पर कोई बड़े फंक्शन करें, लेकिन इस तरह के आप काम कर सकते हैं। अपने बच्चों और ख़ानदान के लोगों और दूसरों के सामने कभी अपने साथी पर तनकीद ना करें। तनकीद जब भी करना हो तो तन्हाई का मौका तलाश करें, लोगों के सामने तनकीद ना करें। अगर कोई गलती कोताही हो गई है तो उसे बिल्कुल से चश्मपोशी करें। ज़रूरी नहीं कि जिस बात को आप नोट कर रहे हैं उसे दूसरे लोग भी नोट कर रहे हैं। दूसरे लोगों की तवज्जो नहीं होती सब चीज़ों पर, लेकिन अगर आप उस पर बात करते हैं, तनकीद करते हैं, तो फिर बाकी सब लोगों को भी उस बात का पता चल जाता है। इसे चश्मपोशी करें और तन्हाई का वक्त तलाश करें। लेकिन एक बड़ी नुक्ते की बात आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी आप अपने शरीके हयात पर तनकीद करना चाहें किसी मामले पर,
تو تربیت کے حوالے سے یہ سب کچھ کریں، لیکن اس سے پہلے کہ آپ اس پر تنقید کریں، آپ اس کی 3 خوبیوں کا تذکرہ کریں، 3 خوبیوں کا، گن کے 3 خوبیوں کا آپ اسے بتائیں کہ آپ کے اندر یہ خوبی ہے، آپ کے اندر یہ خوبی ہے، آپ کے اندر یہ بہت اچھا وصف ہے۔ یہ بتانے کے بعد پھر آپ کہیں کہ دیکھیں جو اس طرح کا آدمی ہے اسے مناسب نہیں لگتا، اسے زیب نہیں دیتا کہ وہ اس طرح کی کوئی بات کرے کہ جس طرح آج یہ واقعہ ہوا ہے، تو اسے آپ توجہ دلائیں، لیکن اس سے پہلے اس کی خوبیوں کا تذکرہ کریں۔ تو میرے عزیز ناظرین، پھر اسی طرح کبھی اگر تو تکار ہو جائے تو اس کو مختصر کرنے کی کوشش کریں، طوالت نہ دیں، خود پر کنٹرول رکھیں، تو تکار میں بھی، غصے کی حالت میں بھی اپنے آپ پر ضبط رکھیں۔ اور مرد وہی ہوتا ہے، اور جو طاقتور شخص ہوتا ہے وہ عورت بھی ہو تو اس کی طاقت کا اظہار یہ ہے کہ جب اس کو غصہ آئے تو وہ اپنے آپ پہ ضبط رکھیں۔ تو یہ جو ضبط ہے یہ ایمان کی بھی علامت ہے، اپنے غصے کو پی جانا اور اپنی نفرت کے اظہار کو روک لینا۔ تو میری عزیز ناظرین، اس بات پر بھی آپ خیال رکھیں کہ ہمیشہ اپنی جو تو تکار ہے اس کو ایک خوبصورت موڑ دے کر آپ اس کو چھوڑ دیں۔ ایک اور بھی آپ کام کر سکتے ہیں کہ آپ وہ جگہ چھوڑ دیں، بات کو مکمل کریں، اچھے طریقے سے مکمل کریں، آسان طریقے سے، لیکن پھر اس کے بعد الگ ہو جائیں۔ مرد کو چاہیے کہ وہ اٹھ کے کسی اور کمرے میں چلا جائے یا باہر چلا جائے اور چند منٹ کے بعد واپس آئے، لیکن جب چند منٹ کے بعد واپس آئے تو غصہ تھوک کے واپس آئے، اور وہ جو بحث کے اور تکرار کے جو اثرات آپ کے چہرے پر اور آپ کے جسم پر اور آپ کے دماغ پر اور آپ کے دل پر موجود تھے ان کو آپ دور کر دیں اور دھو لیں آپ، اور پھر دوبارہ اسی طرح آپ ہنستے مسکراتے ہوئے ایک دوسرے کو ملیں۔ اچھا، پھر ضروری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک دوسرے پر اعتماد کریں، ہمیشہ ایک دوسرے پر اعتماد کریں۔ جہاں اعتماد نہیں ہوتا وہاں شکوک و شبہات ہوتے ہیں، وہاں شکوک و شبہات جو ہیں یہ دل کے اندر نفرت پیدا کرتے ہیں، بغض پیدا کرتے ہیں، اور یہ دل و دماغ کے اندر وسوسے پیدا کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ شیطان کو موقع دیتے ہیں کہ وہ آپ کے دل کے اندر آ کے گھر کر کے بیٹھ جائے۔ عدم اعتمادی جو ہے اور جو شکوک و شبہات ہیں یہ شیطان کو موقع دیتے ہیں کہ وہ آپ کے دماغ کے اندر وسوسے ڈالتا ہے، آپ کے دل کے اندر وسوسے ڈالتا ہے اور آپ کے دل کے اندر گھر کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ پھر اسی طرح اعتماد کو مجروح کرنا تو شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، اور شیطان جو ہے وہ اسی بات پر خوش ہوتا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان اعتماد ختم ہو جائے، ان کے اندر شکوک و شبہات پیدا ہو جائیں، ان کے اندر جھگڑا پیدا ہو جائے۔ اور وہ میں آپ کو ایک حدیث میں بیان کیا گیا واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ سن لیں آپ۔ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس شیطان آیا، ابلیس آیا، اور اس نے آ کے کہا کہ موسیٰ میں شیطان ہوں اور میں آپ کو 2 باتیں بڑی کام کی بتانا چاہتا ہوں۔ ہمیشہ اس بات پہ اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا پیدا کرایا جائے، بچوں کو بے آسرا اور پیرنٹ لیس کر دیا جائے، اور پھر اسی طرح گھروں کے اندر فساد برپا کیا جائے۔